राधा स्वामी। प्रेमियों, सत्संगियों, माता और बहनों, जितने आए हो सो सबका विनती से शांति ते सुनते रहें। आप लोगों ने कई बार वही इंतजार करते। कई बार बताऊंगा तो ये सत्संग बन जाएगा। मैं बहनी में अटक्या रहा। पहली घाटा बंद होया, फिर परन चले गए, मैं को नहीं खोल, फिर उल्टे आए, उठे ही अटक गए, फिर उर आए घंटा कर जरूरत, फिर उल्टे गए, परन यूर बंद था, फिर न गए। मात तो टेम तर बेटेम हो गए। और मेरे एक छोटी उम्र थी, मैं एक साधु की बहुत सेवा करी। हमारे गांव में आया, 2 महीने 3 महीने लगातार उसकी सेवा में जाया करता, मुट्ठी चंपी करता। साधु बहुत अच्छा था। जब वो जाने लगा, कहने लगा, भगत महाजी बेटा हम फकीर से, हमारे पास कुछ नहीं होता देन लेने। मैं ऐसे क्यों कहते हो, फकीरा पास सब कुछ। अब नहीं साधु क्या, मेरे पास एक कमंडल है, लंगोटी है, क्या है। फिर मैं एक बात कहूँ, आपने मेरी बात को जिंदगी भर याद रखना। महाजी बताओ। मैं खोलो, मत टाल ना मानना। उन्होंने कहा, ये ख्याल कितना दुख आओ चाहे सुख आओ, कोई भी बात गलत हो चाहे ठीक हो, ये कहना कि जो मालिक करता अच्छा करता है, उसका नतीजा अच्छा ही लकड़ेगा। ये मेरे दिमाग में सी बैठी, इससे कोई भी किसाए काम हो, कितना खराब हो, तो इनको ये भी अच्छा करे मालिक हो, जची हुई बात से। और वो करता भी अच्छा है, बुरा नहीं करता कभी भी। इसीलिए मैं अपने मन में सोच लेता हूं, कोई भी काम हो, कितने जिंदगी गुजरी, बड़े बड़े अच्छे अच्छे मानस भी आए, बुरे भले, सारे मेरे लिए सारे भले थे। हमारे विचार होते हैं, हम उस बुरे को भला कर लाए जाए तो भला काम बन जाए। मैं कल सत्संग बता रहा था न, मेरे सेती बहुत ही बकवादबाजी करी। अगर वो इस तरह नहीं करते तो सत्संग नहीं चलता आगे, और मैं भी गिर जाता। उन्हें चेतावनी दी मेरे को। क्या चेतावनी, छेड़ते रहे। मैं अपना चुप रहा, अपना काम करता रहा। ये बात सवेरे काटे, आप लोगों को भी यही बताऊंगा, कोई भी दुख आ जाए तो घबराओ मत नहीं। ये सोचो मेरे मालिक ने मेरे लिए एक दात भेजी से, वो दात को हम संभाल के रखा। क्यों, सुख की तो हम तलाश करते हैं, मारे फिरते हैं। ये गाड़ी का सुख, ये बैठने का सुख, ये कोठी का सुख, बिस्तर का सुख, उठने का सुख, सुख की हम तलाश करते हैं, तब भी वो नहीं आता न। हर दुख की हम तलाश नहीं करते, बिना बुलाया आ जाता। इसलिए हमारा बड़ा मिंतर से, वो हमारा साथी से, वो दुख बिना बुलाया आप ही आ जाता। बताओ कोई है दुख को लेके राजी? कोई नहीं न। मुड़ो खुद ही आ जाता, और उसमें बड़ा आनंद मिलता है। अगर तुम दुख समझोगे तो गिर जाओगे, हाय हाय करते रहोगे सारी जिंदगी। सुख समझोगे तो तिर जाओगे। महाराज महर्षि शौवरलाल पूर्ण पुरुष थे,
कुल मालिक थे। विरोधी लोगों ने, जिसमें जम्मत वो आया था संत मत में, उन लोगों ने सुहान नहीं हुई ने उसका दफ्तर फूंक दिया। महर्षि जी का दफ्तर फूंक दिया। सभी साथी साथ छोड़ गए। सुना होगा ने, मेरे को भी छोड़ गए, भाई रतिराम होगा यहाँ पर। एक बार ऐसा होया था, कई मानस होते बोल वो उभरे नहीं आखिरी वक्त, अब भी जीते हैं तो एक उभरे नहीं, गिर गए। ये बात, एक चला गया चोला छोड़, दो जीते हैं, वो गुबरे नहीं फिर बाउड की न। दुख में भाग जाते हैं, वह साथी नहीं होते न। सुने नहीं, सुख में तो सभी नजदीक रहते हैं, मिंतर तो वो है दुख में भी साथी रहे। बड़ वो सुख में थे, दुख आया, कुछ मेरी खिलाफत में निंदा बुराइयां करी, वो सब भी भाज गए, अपनी चाल छोड़ गए, वो गिर गए। तो मैं आप लोगों को कह रहा था, महाराज का दफ्तर फूंक दिया, दुखी हो गए। पर उनके पास में कौन गया? कोई नहीं गया, सब साथ छोड़ गए। और बड़ी भारी निंदा करने लगे लोग। महाराज जी कहने लगे, बड़ा अच्छा होया, ये निंदक ही मेरी इज्जत करते हैं, इनकी बड़ी भारी दया से। एक कल मैं बताया था कि एक फकीर चंद महाराज उनके पास में गई और देख करके खड़े, बोले फकीर तू क्यों आया? सब गए। बोले वो आपको मानस समझते थे, मैं आपको खुदा समझता हूं। वो स्वार्थी थे, मैं स्वार्थी नहीं हूं। मन तो एक ही स्वार्थ से कि आप कुल मालिक सो, और आप तो मैं जो चाहता था वह चीज मिल गई, मेरे को बस और मन कुछ नहीं चाहिए। बोला चलो आपके मिलने से मेरा भी जीवन सफल हो गया। तो मैं आप लोगों को कह रहा था, दुख में घबराना नहीं चाहिए ने। मैंने बड़े बड़े दुख देखे से, इतने दुख देखे से कि अगर तुम इतिहास लिखण लाग जाओ तो तुम्हारे तो लिखा नहीं जाएगा ना। इतने दुख देखे, टुकड़े का दुख, मिलने का दुख, बोलने का दुख, रहने का दुख। बड़ मेरा एक नेम था, वो नेम आप भी बना लो सब। कौन सा नेम था? चाहे मैं राम राम कही, चाहे माला फेरियो, मेरा नेम था, वो मैं नेम नहीं टूटने दिया न। ये नहीं चाहे मैंने पलाथी लगा कि बैठने का टेम नहीं मिला, तो मैं अपना सुमन करता रहा, काम करता रहा। एक प्रेमी की बात हुई, मैं कहीं, मेरे पास में एक लड़का था, उसके पर उस लड़का राम के ना लिया करता। वह घराड़े कण लगे, भाई थे दो तीन, वो कण लगे इसको राम के ना नहीं लेने दे। माँ बाप भी बोले मत इसको राम का, आज किस तरह लेगा राम के ना। सोचो मैं तुम्हारी पुष्टि करता हूं कि राम के ना लेने वाला नहीं रुक सकता न। उन्हें क्या करया? बोला आज तो किस तरह राम के, हम देखेंगे। बोला यो काम करियो, बोला भैंस ने पानी पिया के ला, फिर बोला बैठे में बड़दान पानी पिया के ला, सारा काम कर दिया। फिर बैठ गए सारे इकट्ठे। बोला आज तो नहीं लिए तने राम के ना। बोला मैंने और दिना तक घने लिए साज, और दिना तक घने। बोला वो किस तरह लिए? बोला भैंस पानी पियाण गा जी, लिंदा गार लिंदा आया, बड़दा ने पानी पियाण गा, राम के ना लिंदा गार लिंदा, रोक लो, किस तरह रोकोगे? इसीलिए मीरा भी कहती, हाथ पर ते काम करूंगी, मुख से राम भजूंगी, साधों की प्यारी, कि कौन रोक सकता है? ये तो हमारा अड़कस है, ये तो हमारी गुस्ताखी से, समझ गया, ये तो हमारा कोई खोटा कर्म से हम उसको भूल जाते हैं। नहीं तो इन्हें कौन रोक सकता? किसे वो लंदे रहो, तुमने तो काम तो हाथ पैर ते करते हो, काम तो तुम पाया चलते हो, आंखों देखते, जबान ते बोलते हो, कानों सुनते हो, हाथों ते चीज ठाते करते हो। जो वो सुमरण है वो तो और है कुछ से। पहले उस तस्वीर के जरब लगाओ, फिर आप ही आप बन जाता।
बोले ये काफी लोग कहते हम तो घर के राम के नाम लेने को ध्यान में नहीं बैठने दी। ध्यान में बैठना तुम्हारा हर वक्त रहता, तुम घर के सारे पैरा दे देते और बदमाश मान डटता नहीं, लकड़ जाता सुराग किते न किते को। जैसे ध्यान में बैठते हो मन लकड़ जाता शरीर में, इस तरह बदमाश भी घर तक लकड़ जाता, सबकी आंखों में धूल डाल की न। तो इसी तरह तुम लकड़ जाता, घर में मन तुम्हारा चला जाता, तो क्या सुमरण नहीं कर सकते न? सुमरण भी हर वक्त इस तरह पक्के हो तो कर सकते हो। सुमरण तो सुमरण ही होता, न घर छोड़ना न बच्चे छोड़ने। मगर सुख में कम करया जाता, दुख में ज्यादा करया जाता। मेरा एक बार ऐसा मौका बैठा, कई बार बताई ये बातें, बड़ा दुखी था। कहीं जाना पड़ गया कि बड़ी परेशानी थी, पैदल जाना। मैं ऊंट का पूंजड़ पकड़ी शिवानी गया। शिवानी तो फिर हंसार आया और राम राम करता गया। इतना राम राम रटा, जब आगे गया जान काम तैयार बन गया, एकदम पीछा छूट गया। उनका राम ने बड़ा काम किया। और उस तरह ही अगर राम को याद करते तो राम नाचता आगे। हमारे में खुद में कमी है, हम सुख में तो भूल जाते हैं और दुख में हाय हाय करते हैं। फिर भी कितना अच्छा है, कहते सुख में सुमरण दुख में सुमरण सब करे, सुख में करे न कोई। जब सुख में सुमरण करे तो दुख का एक होए। सुख में सुमरण ना किया, दुख में की न याद। कह कबीरता दास की कौन सुने फरियाद, कि उसकी फरियाद कौन सुनता है। मेरा तो कहने का मतलब गया, दुख में दुखी मत हो, ये सोचो मालिक ने एक दात भेजी से, और तू मालिक ने ज्यादा याद करता रहे, तेरा बेड़ा पार हो जाएगा। बट हम दुख में दुखी हो कि परमात्मा छोड़ देते हैं ना, कभी न छोड़ो। मैं तो नहीं छोड़ा न। इतना दुखी हुआ कि बड़ा भारी घर छोड़ दिया, वो नाम नहीं छोड़ा कभी भी। साथियों ने साथ छोड़ दिया और नाम नहीं छोड़ा। नाम और साथी वही होते तो दुख में मदद करते हैं। ये तो खाने पीने के तो सारे मजनू बन जाए। सुनी होगी न, महाराज जी मिसाल दिया करते थे कि लैला अपने पिता ने कहने लगी, पिताजी के हाँ कि कैसे करना, मजनू किसी घर ते दुकान ते चीज लियावे तो उनको कह देना मजनू पा पीछे नहीं मांगे न, वो अपने खजाने दे दिए। बोला अच्छा बेटी। उन्हें वो रुक्का मरवा दिया, मजनू कोई चीज लेना आवे उसका पीछे नहीं, मैं खजाने दे दूंगा। ऐसा सारा देश मजनू बन गया। एक दिन है, 2 दिन, 3 दिन, चौथे दिन वो पिता कहला बेटी के हाँ कि मजनू एक है, सारा देश है। बोले क्यों? कि मेरा खजाना खाली कर दिया इन मजनून, तो जक नहीं लेने देते न। कोई आता मजनू कपड़े ले गया, कोई बिस्तर ले गया, कोई पैसे ले गया, कोई जलेबी ले गया, कोई कुछ कहता लूट लिया शहर मजनुआ ने। बोली कोई बात नहीं पिता, आज मजनू का पता लग जाएगा। उन्हें 2 जल्लाद मान, जल्लाद उनको कहते हैं, वो निखार नहीं करते, काम के काट देते हैं, दया नहीं होती ने। उन्हें क्या करा, एक कटोरा दे करके छोरा तलवार के में दे कह दिया, रुक्का मरवा दिया कि ये कहो लैला का जी लकड़न हो रहा से मजनू का कालजा लेना से। अगर मजनू अपना कालजा काट के दे दे तो लैला जी जाएगी ना मरेगी। ये रुक्का मार दिया और वो लेके कटोरा घूमने लगे। कोई मजनू नहीं पाया न, सारे मजनू लुक गए वहां पर। सारे घूमे के कोई भी नहीं। जब आया कि रेती में पड़ा मस्त फकीर की तरह, और वो कंधे आए तो ऊँट की भाज पड़ा। अरे भाई ठहरो ठहरो ठहरो, क्या बात है भाई, क्या कहते हो तुम? लैला का क्या हाल है?
کہ وہ مرنے والی مجنو کا کالجا مانگتی ہے، وہ کالجا دے دے تو جیجا ارے بھائی میں سو مجنو اور جلدی کرو میرا کالجا نکال لے جاؤ۔ مجنو ایک دم آ گیا کھڑیا، میرا کالجا لے جاؤ کاٹ کے دے لیلا مرنے جا۔ وہ کہنے لگے چلو اب ہم یہاں نہیں نکالتے، آپ نے وہاں ہی لے چل۔ بولا یہ بڑی خوشی کی بات ہے، کالجا بھی دوں گا اور درشن بھی کروں گا، پیار اس کو کہتے ہیں۔ وہ لے کے گئے، بولا یہ سبھی مجنو۔ بولی پتا جی مجنو تو یہ ہے، بتائیے نہ کھانے کا شوق نہ پینے کا شوق نہ کچھ بھی نہیں، اس تو اس پرماتما کے لیلا کا شوق سے۔ اسی لیے جو پرماتما کے پیارے ہوتے وہ دکھ کو دکھ نہیں مانتے، سکھ کو سکھ نہیں مانتے نے، وہ تو اس پرماتما کی بھکتی پیار میں خوش رہتے۔ یہ لیے ان کا نہ برود ہے نہ پیار ہے، کتنا آئے تو پیار میں ایسے مانس دیکھے ہیں، اور ان مانسوں شکشا بھی ہے۔ میں بڑا سا چکیا تو بڑا دکھ بھی ملا تھا، مڑو من بچا گئے۔ میں مہاراج ارمان صاحب تے بڑا بھاری فاجا تھا، ان نے میرا جیون بنا دیا، مڑ کئی باتیں تو فقیر تے ملی، وہ باتیں علیحدہ تھی۔ ایک دن میں بیٹھا تھا، پرم دیال جی فقیر کرن لاگے، سنت تارا چند مہا جی آپ لوگوں سب کو کہتا ہوں یہ باتیں، میں ان نے میرے کو کہی تھی، میں آپ کو کہتا ہوں۔ مہا جی بولیے کہ بیٹا میری ایک بات کو یاد رکھنا۔ میں کون سی؟ بیٹا دھن دے دینا اور تن دے دینا، من نہ دینا کسی کو بھی۔ سوچو دکھ کس میں ہوتا؟ من دینے میں ہوتا، تن دینے میں نہیں ہوتا، دھن دینے میں نہیں ہوتا۔ ان میں دکھ نہیں ہوتا، ان کا من دینے تو دکھ ہوتا ہے، اس لیے کسی کو من نہ دے دینا، نئی زندگی برباد ہو جائے گی۔ اس لیے میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ کسی کو من دے دیتا ہے کوئی، وہ برباد ہوئے۔ من دو تو ستگرو کو دو، تمہاری زندگی سدھر جائے گی، سمجھ گئے؟ کئی لوگ من کسی پرائے پرشوں دے دیتے ہیں، کئی پرائی عورتوں دے دیتے، سب کی میں عزت بھی جاتی ہے، دھن بھی جاتا ہے۔ کئی لوگ پرائے بچوں تو پیار کرتے، من دے دیتے، روز اپنا وقت چھوڑ جاتا، چولا تو رونا پیٹنا شروع اپنے کو بھی دے دیتے ہیں۔ یہ لے تو رنبندی سنسار ہے۔ میری بات اتنی چلی تھی آج دکھ سکھ کے اوپر، یہ تو ہم اپنے کرموں کا بھوگ بھوگنے کے لیے آتے ہیں، جو اپنا رن چکا کے چلے جاتے ہیں۔ اسی لیے اس دکھ کو سر پر رکھو اور اس دکھ کو سنبھال کے رکھو، ہائے ہائے مت کرو نا۔ سبھی کو آتا کہ ان بیٹے کا دکھ ہے، دھی جمائیاں۔ میں اپنا جیون بتاؤں لگ گیا، من تو لوگوں کا دکھ بھی تھا اور میرے پتا کا دکھ بھی تھا۔ ان کا یہ دکھ تھا، ستسنگ میں جاتا ڈرتا ڈرتا جا، لوگوں کا یہ جو سکھا دیں کچھ کچھ کہا کرتے تھے، بڑ میں نے کیا کہا، دونوں ایک ان نے رکھ دیے۔ کیا میرا کا ایک شبد آیا کردا، اور کہ ناتا نام کا بتایا تھا، اور بھی بتایا تھا کہ لوک لاج کل کی مرد مریادہ توڑ دیا جو تاگا، من لاگیا بھے بھاگیا، من لاگیا بھے بھاگیا، کہ من لاگیا اور بھے بھاگیا، یہ لوک لاج سے تو کل کی لاج سے جیسے توڑ دیا کچا تاگا۔ اسی لیے جب من لگ جاتا ہے تو یہ لوک لاج کوئی کام نہیں۔ حضور مہاراج سوامی جی پہلی بادشاہی ہوئی، ان کے پاس میں 2 لڑکیاں آیا کرتی تھی، شیبو بکی کہتے۔ ایک لڑکی کو نہان لگ رہی تھی، ایک سادھو چلا گیا، تو یہ کئی شانے ہوتے مانگنے والے، جیسا میں جباڑا ہوتا ویسا جا کے رکا مارتے ہیں۔ انہیں جا کے دیکھا یہ گرمکھ ہیں، انہیں جا کے رکا مارا، درشن دیکھ دیکھ جیواں گرو میں تیرا سرسن دیکھ دے، جو نانک صاحب کی بانی سے۔ جب یہ وہ نہاری تھی اپنی مستی میں باہر نکل آئی، اور باہر نکل کے بھاج پڑی گرو کے پیار میں۔ پیپل منڈی میں جب پہنچی، سوامی جی مہاراج کہنے لگا کیا ہے پگلی کپڑا لے۔ دیکھا بولا مہاراج میں تو اسی طرح، بولا کون ملا؟ کوئی نہیں ملا۔ سوامی جی کہنے لگے چلو
ہماری زندگی ایک دو پریمی تو ملا، کیا تم بھی اس کو بدرانی کو کہتے ہو؟ بدرانی کا بھی یہی حال تھا، پریم پریم ہی ہوتا، پریم میں دکھ کو بھول جاتا۔ تم پریم کا نہیں کرتے تو دکھی ہوتے ہو۔ کس کا پریم؟ ستگرو کا پریم۔ ستگرو کون ہے؟ کل مالک رادھا سوامی دیال سے۔ اگر ہم اس سے پیار کریں گے، پریم کریں گے، ہم کوئی بھی دکھ کو یاد نہیں، سب دکھوں کو بھول جاتے ہیں، سنسار کو بھی بھول جاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا نہیں، مہابار بدرانی کے گھر پر جب گئے کرشن جی مہاراج، اور وہ چھلکا دے سر کیڑے کی گری تھی وہ بگا جیسے، اور میں تو یہ دیکھا نہیں، اس میں تو کسی وقت میں مہاتما سنا تھا کہ وہ اسنان کر رہی تھی، اسنان کرتی کرتی کرشن جی مہاراج آگے، انہیں کپڑوں کا ہوش نہیں ہویا، اور اتنی پیار میں ڈوب گئی، ان کے چرنوں میں آ پڑی اور کہنے لگا کیسو کچھ کھا تو لے۔ کیا کھا؟ بولے کچھ بھی کھاؤ، کیڑے کی پھڑی دے سر۔ اتنے بدر جی آ جائے، پگلی پہلی تو کپڑے نہیں لے رہی، دوسرے تو ایک اور انیا کرتی ہے، گری بگاتی ہے، چل کے کھواتی ہے، کپڑے لے رہی ہے، چل کے مت کھوا، من دے۔ جب وہ تو کپڑے لیتی ہے اور وہ گری دیتا ہے، کہنے لگا بدر جی کہ ہاں وہ مٹھاس نہیں ہے، جو ان چھلکیوں میں مٹھاس تھا وہ مٹھاس نہیں ہے ان گریوں میں۔ وہ مٹھاس کس چیز کا تھا؟ پیار کا تھا۔ کوئی وہ تو اور کیا چیز کا، کیڑے کا تھوڑا تھا۔ تم اپنے گھر پر لے جاؤ، اپنے منتر نے پانی کا گلاس دے دو، پیار تو منتر ہوگا تو کہے گا واہ بڑا آنند آیا، بڑی شانتی ملی۔ سویرے کا ٹیم ہے، ستسنگیوں میں گیا ہوا تھا کاڑیا، ہمارے گاؤں کا ایک پریمی تھا لالا جی، میں سویرے سویرے سچائی تک کہتا ہوں، میں وہاں ستسنگ کیا بیٹھا، وہ میرا چاچا لاگا، گاؤں کا بانیا تھا، میں ناطے سر بولتا ہوں سب نے۔ 2 دن ہو گئے تھے ستسنگ کرتی گیا، وہ بڑے امیر لوگ تھے۔ جب وہ میں نے کہنے لگا بھگت اس کی دھرم پتنی ستسنگن تھی، میں ہاں چاچا، کہ بھائی کل تو ایک دیا کر دے، میں بول کہ ہمارے گھر پر کھانا کھانا سر، وہاں آنا، میں ضرور آؤں گا۔ میں کس وقت آؤں؟ کہ شام کو آ جانا۔ میں اچھا، دن کا ستسنگ تھا، میں شام کو ان کے گھر پر گیا، ست کر کے مانیے ویسا آنند، 2 جگہ میں آنند آیا، تیسرا بتاؤں گا تو آپ رو پڑو گے۔ مٹھاس بتاتا ہوں میں، مہرشی شور لال کی باتیں سنی تھی، ان باتوں میں کہتا ہوں کیا یہ تو پریم کا کھیل سے۔ وہ بھی کسی وقت میں ایک رنڈی ان کے ستسنگ میں آ گئی تھی، وہ کہنے لگی مہاراج کہ میرے کٹیا پر چلنا، کہ ہاں ماتا چلوں گا۔ اور ایک بڑا بھاری شیٹ تھا، وہ کہا جی میرے مکان پہ گاڑی کھڑی بلا نہ، میں ماتا جی کا جاؤں گا۔ اور وہاں چلا، سارے ستسنگی روش گئے، برا مان گئے کہ یہ کیسا مہاراج سرنڈی کا چلے گا، ہمارے گھر پر نہیں گیا نا۔ تو نے کیا کریا؟ راستے کا میں کندرا چڑائی توڑ لی، میں میری بات چھوڑ گیا، وہ یاد دلا دینا، میں میری بتا رہا تھا۔ تو اہلے راستے میں کندرا چڑائی توڑ لیا۔ ان کے شیتی مام چند ایک شیتی تھا، اس کا لڑکا بھی یہاں بہت بڑا افسر تھا، آیا تھا سوئم پرکاش۔ تو وہ مام چند نے خود میرا بتائی کہ میں خود مہاراج شوبر لال کے ساتھ میں تھا۔ کہنے لگے توڑ لو، میں توڑ لیا، اس کی کٹیا پر چلے گئے، وہ بڑی خوش ہو، اتنی اپنے آپ کو بھول گئی۔ بولا مہاراج کہنے لگے ماتا جی آج میں یہاں ٹھہرنا ہے۔ بولے میرے او بھاگ جا گیا، آپ میری کٹیا پر ٹھہرو گے؟ وہ ٹھہرے، بولا کھانا پینا، بولا ہم لائے ساتھ میں 2 پیشہ نون مرچ منگا لیا، اور چیر کر کی نہ وہ اور اباڑ کی بھجی بنا لی اور نون مرچ ملا لیے۔
وہ مامچند مہاراج فقیر چند کے پاس رہا ہے تو ہوشیار کرنے لگا، اتنا آنند آیا کہ اس آنند کا کوئی ٹھکانہ نہیں، وہ ایسا آج بھی ہم نے اس آنند کا خیال آتا اتنا کبھی نہیں آیا نا۔ کھا لیا، سویرے چلنے کی تیاری کری، وہ کہنے لگے مہاراج کے ہاں کہ بھگوان جب گھر پر آتا ہے تو اس تک میں لے لینا چاہیے۔ بولے ہاں ماتا بول کہ میرے کو نام دے دو۔ مہاراج نے اس کو نام دے دیا، وہ کہنے لگی اب میں کیا کام کروں کہ کیا بتاؤں؟ بولا بتاؤ کہ یہ سامان اس کو لٹا دے، برباد کسی نے بکھیر دے، کسی دے دے بھوکے تھے سایوں کو، اس کٹیا نے خالی کر، تو ستسنگ کریا کرے۔ وہ زندگی بھر ان کے ساتھ میں رہی، بڑے اونچے درجے کی ستسنگن بن گئی اور سبھی لوگ اس کی عزت کریا کرتے۔ کتنی بڑی بات ہے، جب حضور مہاراج شور لال تولا چھوڑنے لگے ان کو 10,000 روپیے دے دیے۔ بولا ماتا جی کہ ہاں یہ 10,000 روپیے لے اپنا گزارا کرنا، ستسنگ کرنا۔ یہ سنت دیال ہوتے ہیں، ان کے اوپر کوئی دین ہو جاتا وہ دیال ہوتے۔ اتنا آنند میں اپنے اس کی باتیں بتا رہا تھا۔ کیا بات ہے؟ اس گھر میں شام نے گیا، چٹنی پودینے کی چٹنی اور پھل کا میشا من کھائے، ستسنگ ویسا آنند زندگی میں نہ آیا، بڑا بھاری آنند آیا۔ میں وہ لے کے چلیا، کرنے لگے دیا کرنا ہم غریب ہاں، ماں تمہارے جیسا بھگوان کوئی نہیں ہے نا، اور اتنا آنند بھی پرساد میں من آج لگ کہیں نہیں آیا نا۔ یہ تو بتائیے آپ نے کہاں سے لے آئے ہو؟ کہ وہ کہنے لگی میں سویرے گئی تھی، میں نے 20-25 قمیضوں کا بٹن لگائے تھے اور ان کے میں نے 3 روپیے ملے تھے، ان تو اپنا سامان لیا کے یوں کریا سے۔ من کا دھنو میری بات بھی شدھ ہوگی، میں بھی ایک بڑے مہاتما کو روٹی دی، اسی طرح ہوئی تھی۔ جھوجو کا تھا براہمن ڈنڈے سوامی، اس کو میں میرے باپ تو لکما روٹی دی، میرے پاس کچھ نہیں، 15 شیر تھے، کتنے چنے تھے، شیلا چگیا ہویا، اور وہ میں کہا میرے باپ تو لکما، میں نے سوچی مہاتما کو روٹی دے دی، اس مہاتما کا سنگ کریا کرتا تھا، میں ہمارے شیٹھوں کے مندر میں آیا ہویا تھا، روز آیا کرتا میرے باپ تو لکما۔ ایک دن میں کہنے لگا مہاراج آپ سادھو سو، ایک دیا میرے پر بولو کہ میرے گھر پر ایک دن میں گھر پر تو لے نہیں جاؤں گا، ایک دن میں بھی آپ نے بھوجن دینا چاہتا ہوں۔ بولا بھائی ہم ڈنڈے سوامی شام تو 2 گھروں کی روٹی کھاتے ہیں، کس کی؟ بھائی براہمنوں کی کھایا کرتے، پہلی بانیوں کی بھی کھا لے، براہمنوں میں دم نہیں رہا، بانیوں کی بھی کھا لیتے ہیں، ماں بے براہمنوں گھر ہی بنوا جو، بولے پھر لے لوں گا تیرا پرساد۔ میں نے وہ چنے بیچ کر کی روٹی بنوا دی، گھنی لمبی مثال نہیں دندا۔ اس سادھو نے بھلا لیا، اس نے روٹی کھائی، اس نے اتنا ٹوک تھالی میں جھوٹا چھوڑ دیا۔ تھالی میں جو جھوٹا ٹوک چھوڑتے ہیں ان کو میں اچھا نہیں سمجھتا نا، وہ ان دیوتے کا نرادر ہوتا، ان کا بھاؤ ہوگا، اس سادھو نے چھوڑ دیا، من تو پتہ نہیں۔ بڑھ میں کہتا ہوں ان دیوتے کا آدر کرنا چاہیے، ان کا نرادر مت کرو کبھی بھی۔ تم گھروں میں جب کھانا کھانے کے لیے جاتے ہو، نون نہیں، مرچ نہیں، یہ نہیں، کاچی ہے پائی روٹی بگا دیتے ہو، اس سے بڑا انیا کوئی نہیں سنے۔ ان دیوتا نرادر کرتے ہو، جیسا پرساد مل جا اس کو شانتی سے کھا لینا چاہیے اور جھوٹا نہ چھوڑنا چاہیے کبھی بھی۔ ستسنگی کو تو ایک کण کا بھی جھوٹا چھوڑنا مہاپاپ سے۔ اس لیے میں یہ کہاں سیکھی یہ باتیں؟ میں بیاس چلا گیا، وہاں پر سیکھی تھی یہ باتیں، وہاں پر ایسا نیم سے کوئی جھوٹا نہیں چھوڑے، ہمارے بھی وہی نیم سے۔ میں ہوشیار پور چلا گیا، اتنا کچڑا، اتنا ان جھوٹا چھوڑیا پڑیا، من کا یہ بندھن نہیں ہے نا، ایسے لوگ آتے یہاں پر بھی کوئی نہیں چھوڑتا، ایک ایک منہ ٹکڑا چھوڑو جھوٹا تو لاکھوں مانسو کتنا جھوٹا ان دیوتا نرادر ہویا، اس کا آدر کرنا سیکھو۔ میں اس مہاتما تھالی لے کی مانجن کے لیے گیا، اس میں ٹوک پڑیا تھا، شرم تو من نے بھی آئی، انہوں نے دیکھ کی کدھر موڈے کا جھوٹا کھا گیا،
یہ بڑی لوکلاج بڑا بھاری دکھ پاپ سے نگاہ بچا کے وہ ٹوک مڑک دی کھا گیا. کیا پتا ٹکڑے کا پرساد کا پرتاب ہو. میں نے کتھا سنی ہوئی تھی نارد کی کہ انہیں داسی کا پتر تھا برما پتر بنیا کہ رشیوں کا جھوٹا کھا کر کے پرساد لے کے اس سادھو نے میں چھوڑ آیا. چھوڑ کے دوسرے سویرے میں گیا. رات گزر گئی دن گزر گیا دوپہر پیچھا. سویرے گیا درشن کرنے رو کرنے لگا بھگت آ گیا. میں ہاں مہاراج. بولا بیٹھ جا. میں بیٹھ گیا. وہ کرنے لگا ایک بات پوچھ لوں آپ سے. میں پوچھو جی کہ کل جو میرے کو کھانا کھوا کہاں سے لے آیا تھا تم؟ اس سچ سے میری پنڈی تھرا گئی اور میں گھبرا گیا کہ کوئی گڑبڑ ہوگی. کیوں ان میں اثر ہوتا ہے نا تھا تو تیرا پوتر میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوگی. میں دبیا کرنے لگا مہاراج ان تو میرا میں بتا دوں کیا کوئی تکلیف ہوئی؟ بولا نہ بتاؤ. میں نے کہا مہاراج میں تو شیلا چک کے میرے باپ تو لکما وہ آرام کا ٹیم ہوں دوپہر جیٹھ میں اس میں ٹاٹ چگن چلا جائے تو چک کے کٹھے کرے تھے. میرے باپ کو نہیں بتائے میں نے کہ کسی بھی کام میں آ جائیں گے. وہ 15 سر تھے 12 سر چنے بیچ کر کے گیہوں لیا ان کی سبزی لیا ان کا گھی لیا ان کا میٹھا لایا اور وہ پرسا اے ستسنگی سویرے کا ٹائم سادھو رو پڑیا. آنکھوں میں پانی آ گیا کہ میں ان چنوں کی دال ان چنوں کی روٹی کھاندا تو میں تر جاتا. اب بھی میرے کو اتنا آنند آیا کہ ساری میں 80 برس تک ٹپ رہا سوں. اتنا آنند بھجن کا میں نے کبھی نہیں آیا. نہیں اتنا آنند میرے کو آیا ساج کہ میں اس کا ورنن نہیں کر سکتا. اسی لیے پریم ہی ہوتا ہے. شدھ کھانا ہوتا ہے. ان باتوں نے سوچ کر کے اور میں پرن کریا ہوا تھا. اس کا وہ انکھا بڑی شانتی ملی. ایک بار یہاں پر اسٹیشن پر ایک ماتا تھی. سب نے پتا یہ محبت بیٹھا. اس کا پتا جی ریل بابو تھا اور وہ ستسنگن تھے بیاس کے. میں بھی آرتی رام بھائی شیتی تھا. وہ ماتا جی کہنے لگی مہاراج آج ایک بھیلنی کا پھلکا بھی جی ملو. وہ جیتی ہے اب بھی. میں نے کہا ضرور ماتا جی. کیا اٹھے آنند آیا. انہیں سوکھی روٹی دی تھی بڑا آنند آیا. کیا ایک بار میں 2 دن 3 دن کا بھوکا تھا. کیا پوچھو گے. اور میں پانی گھالنے کے لیے میں 8 سال تک جناروں نے پانی گھالا. میرے باپ تو لکما بہانی کی ڈابر میں گھڑے بھر کی ٹیبیوں میں پانی گھال کیا پہاڑی کا نہیں اور کی. میرے باپ نے پتہ نہیں لاگن دیا. جیٹھ بیساکھ 2 مہینے گھالیا کرتا. میں 3 دن کا بھوکا تھا. اور جب میں آیا ان کر کے سادھو تھا اس ڈابر میں کہنے لگا ارے بھائی ادھر آ. ہاں جی کت کا تو پانی گھالنا میں دینود کا سو جی. بولا بھوک لگ رہی ہو تو روٹی کھا لے. میں 3 دن کا بھوکا تھا. میں نے کہا مالک کی بڑی دیا ہوئی 2 روٹی مل جائے تو کھا لوں گا. وہ کہنے لگا ہاں آ جائے میرے پاس میں کھا لے. وہ گیا الٹا باوڑ کی ماڑا منہ لے کے آیا. کہنے لگا بھیا روٹی تو کوئی نہیں. میں دھری تھر بیران کون لے گیا. میں نے کہا میری پرالم دی ایسی سے. بولا نو کر میں چون دے دوں گا تو روٹی گھال لے. مان لیا گھال لوں گا بابا جی. وہ چون لاؤن گائے ستسنگیو اس میں 1 چھٹانگ چون پایا. بولا بھائی چون بھی سامڑ گیا. میں نے کہا ہاں مہاراج جی ایسے ہوتا ہے. میں نے چھوٹی عمر میں ایسی کتھائیں سنی تھی کہ راجا رنجیت سنگھ کا وقت میں اس کے دربار پر ہی بھوکا چلا گیا. وہ بھوکا تھا تو دادا پوتا بڑے دکھی تھے. وہ مثال دی اس سادھو کو کہ وہ چلے گئے بھوکے تھے. جڑ سداورت بٹا اٹھے چلے گئے اتنا سداورت بند ہو گیا. وہ بولے بھائی سداورت تو بند ہو گیا. بولا کیا کرا دادا. بولا بیٹا کہ بتاؤں. دوسری جگہ گئے اسے باڑا بٹے سے دھرمادا اٹھے گئے وہ بھی بند ہو گیا. بولا کس چلا. بولا راجا رنجیت سنگھ دھرماتما مانس اس کے پاس چلو.
जब वो उसके पास गए तो कहने लगे महाराज हम भूखे सा। बोला अरे वो धर्मादय का निकाला था, देखो उसमें दो इनको। वो गए, कहने लगे जो धर्मादय का खजाना सामड़ गया वो तो खत्म हो लिया, नहीं है कुछ भी। राजा रणजीत सिंह कहने लगा जब दुख का पहाड़ टूटता है न तो दुखी न होना चाहिए, मेरी आफत बताता हूं, घबराओ ना। वो क्या करने लगा, बोला महाराज फिर आना तो धर्मादय का जो खजाना था मेरा वो खत्म हो लिया। बोला राजन एक काम करो। बोला बताओ कि काम करो कि आप अपनी गाड़ी ले चलो, एक गाड़ी, दो गाड़ी, चार गाड़ी, कितनी ले चलो, हीरे मोती जवाहरात की भर जाइयो, मेरे शेती चलो। वो बूढ़ा कहने लगा, राजा रणजीत से हांस पड़ा, कहने लगा अरे मूर्ख मांगता खानता फिरता है और तो हीरे मोती गाड़ी भर दिया। बोला हाँ जी बिल्कुल, मेरे शेती चलो। बोला क्या करेगा कि मैं एक सदा बरथा वहां गया, वो भी सामड़ गया। एक और कितने धर्मादा बाड़ा अपना उठेगा, वो भी सामड़ गया। मैं राजा रणजीत सिंह को दानी सुन के आया, उसका खजाना भी सामड़ गया। तो मेरे शेती वाले में दरिया में चालूंगा, दरिया भी सामड़ जाएगा, और जब दरिया सामड़ जाएगा हीरे मोती लकड़े तो गाड़ी भर लेंगी। मेरी पराल बदेशी से। राजा रणजीत सिंह दयावान था, उसने देना था, गठड़ी बांध की न बोला ले जाओ। साले वो लेकर की बोला इतना नहीं चला, आप गठड़ी बांध की दे के आया। इसीलिए जब करड़ा जनाता घबराना नहीं चाहिए, कभी भी दुख में सुख मान्या करो। मैं ये अपनी बातें बताऊं महात्मा जी, ये जो चून इतना मिल गया ये भी बहुत भाग की बात से, मेरे कर्म में ये भी नहीं था ने। मल्लाओ मैंने दे दो, जी लकड़िया जाता, वो चून फाँक की पानी पी लिया, बाजरे का चून था, बड़ा आनंद आया, बड़ा इतना बढ़िया आनंद आया क्या कहूं, क्या पूछोगे इसी सी बातों। मगर मेरा पर्सन चलिया था, दुख में दुखी मत होया करो। अगर तुम दुखी होगे तो सुना नहीं, दे धरे को डंडर सबका को हो, ज्ञानी काटे ज्ञान तर मूर्ख काटे रो। कि ज्ञानी मान तो ज्ञान तो दुख को काटता और मूर्ख रो की काट लेता है। मड़ बड़ा कौन सा वो ज्ञानी, काटा तो उसने भी, और काटा उसने अपनी आंख भी खोली, अपना शरीर भी खोलिया मूर्ख ने, और ज्ञानी ने अपना आंख भी राख ली, शरीर भी राख लिया, और शांति तो अपना टाइम पास कर लेता। इसलिए मेरी खुद की बातें, मेरे महाराज का लड़का गुजर गया, 25 साल का लड़का था, मुकलावा आया था, दूसरा आई थी उसकी धर्मपत्नी, वो बीमार हो गुजर गया। ऐसा मैं भी किसी साथ में चला गया, उठे गए, हमारे गांव के सत्संगी थे और वो बोले लड़का हाँ, मैं चला गया। मेरे महाराज जी लोग बाग बैठे थे तो बड़ा बुरी तरह कई रोम दे पीटते गए। महाराज जी कहने लगे ऐसे मत करना कभी भी, ये तो अपना रणबंदी संसार है। ए बावड़ो, मैं किताब में भी लिखाई सा बातें कि उन्होंने कहा एक साधु था, वो कहीं जोड़ पर घूमने फिरने जा रहा था, एक मूर्ख जमींदार वो जंगल हुन गया था, दरिया के किनारे हाथ धोए, हाथ धो करके ने माटी लेके जब मसलन लग गया, नीचे हाथ मारा, एक टोक पीतल का बर्तन लकड़िया, वो खोद की काट लिया, टोकनी थी वह काट ली, उसने धोई मांझी, खूब मांझी, और मांझ करके ने और दरिया में बड़की ने पानी भरना, हालांकि पानी भरन लग गया, उसमें थोड़ा पानी घलिया, वह टोकनी छूट गई, छूट गई वह टोकनी, बम दी गई, पानी घलता बीच में जाके वह टोकनी डूब गई। और वो मूर्ख मानस कठारे बैठ की रोना शुरू कर दिया, और महात्मा आ गया। वो महात्मा कहा बेटा क्या दुख है, क्यों रोता? बोला जी के पूछेगा। बोला क्या कोई उजाड़ है? बोला हाँ जी। क्या उजाड़ है? बोला टोकनी थी वह डूब गई। बोला कहाँ से लाया था? बोला जी पाई तो थी उरे। अरे मूर्ख, उरे पाई थी, उरे खत्म, तू क्यों रोवस है? इतनी बार में
اتنا ممتا ہوگی, اتنا پیار ہو گیا, ارے تن ملی رورے تو ختم ہو لی, کیوں روتا ہے؟ اسی طرح بھائیوں کے مہاراج جی کہنے لگے وہ ہمارا ارے ملان ارے بچھڑ گئے, کس کا رونا کس کا پیٹنا سے. بڑے دیالو تھے, الے دکھ کو شانتی تے کاٹو. آپ نے سنی ہوئی کتھا تو کافی کہ جب پنڈوؤں کا رازار پنڈوؤں شانتی ملی, کرشن جی اپنی بھوا نے کنتی نے کہنے لگا بھوا کے ہاں مانگ تو کہ مانگے گی مانگ. وہ کہنے لگی بھائی کیا مانگو کرشن؟ بولا کچھ بھی مانگ بھوا, تو کچھ مانگ لے. بولے من تو بیٹا دکھ دے دے, دکھ مانگتی ہوں. وہ کہہ رہے بیرن نے ساری زندگی دکھ دیکھا تنے, یہ بھی دکھ ہے مانگا. بولا تبھی تو میرا کلیان ہوگا, تبھی تو نے یاد کرتی رہی, دکھ تھا تو تن یاد کرتی رہی. جن سکھ تھا نہ تیرا کوئی قدر کوئی نہیں کری نے. جو دریو دھن ورگے اور تھے دھرتراشٹر ورگے ان نے تیری قدر نہیں کری, اور میں دکھی تھی تو تیری قدر کری, بار بار یاد کرتی رہی. اور اب بھی میں دکھ ہی مانگتی ہوں, تن یاد کرتی رہوں. اس لیے وقت یہ کہ سکھ کے ماتھے چل پڑو نام یہ سزا, بلیاری اس دکھ کی جو پل پل نام رٹا. ستسنگیوں میں اپنی سچائی تے کہتا ہوں, دکھ پڑیا کرتا بڑا یاد کرتا پرماتما نے, اتنا یاد کرتا بڑا مالک تیری مرضی سے کسی طرح راکھے. رام جی راکھے جو کر رہی ہے, رضا میں گزرے اس طرح صحیح ہے کہ گھبرانے کی بات نہیں, وہ جس طرح راکھے اسی طرح رہنا چاہیے. میں تو یہ باتیں سوچ کر کہ رام جی راکھے جو کر رہی ہے, رضا میں گزرے جو کر صحیح ہے, اس میں شانتی ترو, گھبراؤ مت کدے بھی. میرا بائی کو رانا نہیں ہوندا تو کیا جانتی پرماتما کو, اتنا کون اس کی پریکشا کرتا. ہرناکش نہیں پل آد نے کون یاد کرتا. سمجھ گئے ہو گئے, اگر دھرو کا باپ اتان پاس وہ نہیں ہوتا, موسی نہیں ہوتی, کونی دھرو نے یاد کر بھگتی کیوں کرتا. وہ میرا تو باپ نہیں ہوندا تو میں رام کے نزدیک نہیں جاتا نا. یہ آپ لوگوں بتا دیتا ہوں. گھروں میں کڑے ہوتی. کل میں نے ایک پریمی نے کہا, اس پر میری باتیں چلی تھی, وہ کہنے لگا, رونے لگا, لڑکی تھی وہ رونے لگی. میں کیا بات ہوئی کہ مہاراج ایسی دیا کر دو, میرا مانس بھی من روک نہیں, ستسنگ آمدی نے روکتا, من لکی آئی سوں, اور وہ من روکتا ہے, بیرا پڑ گیا پیٹے گا, میرے پر دیا کر دو. من کہا بہن ایک بات کہہ جو کہ کہو, تو لکی آئی یہ بھی تن پاپ کریا سے. میں کسی کو نہیں کہتا لکی آؤ, میں کہتا ہوں شانتی تانے دیتا ہوں, نہ مت آیا کرو. مر تو نہ گرو ستگرو پیارا ہے کہ ہاں ستگرو کیا تو پیارا لگیا تنے کہ میں نے نام لے لیا, نام تو تیرے پاس ہوگا نا کہ ہاں, تو گھر بیٹھیا میں نے سمرن کریا کرو. میں نے کل بھی باتیں, گھر بیٹھے بنو فقیر, من مار صورت نے ڈانٹو, سارا کام گھر بیٹھی بن جاتا. کبیر صاحب یہ کہ تانا, ہم تو تانا بھائی کون تنے گا, ہم تو رام بھجاں گے رام. گڑلا چڑھ کے تانا تنیا, اونٹ چڑھے لو لائی, ہستے چڑھ کے بننے لگیا, گھرا سائے بھی آئی. ارے وہ گھر تو نہیں لگ رہا, تانا ہے بنتا رہے یار, گھرا سائے بھی آ گئی. وہ تم بھی اس کبیر کے بیٹے ہو, تم بھی اپنے گھر میں بیٹھے کون سا تانا تنتے ہو. سمرن کا تانا بانا لگایا رکھا کرو, وہ تو نڑی بھریا کرتا, تم سمرن کی نڑی بھرو. یہ سانسائی نڑی بھرتے رہو, سمرن کا تار ٹوٹنے مت دو. دیکھو تماشا, پھر کیوں ہمارے پیچھے پیچھے پھرتے ہو. یہ غلط ہوا, گھر کے ناراض ہے تو مت آیا کرو نا. وہ کہنے لگا مہاراج ڈٹیا نہیں جا, جب میں کہنے لگا میرا حکم تو مانتے ہو گے, اس میں اپنا کام کرو اور سچائی تو دھیان سمرن کر. میں ایک بات بتا دیتا ہوں, بولے بتا. میرا تجربہ ہے ان باتوں کا. اگر تو یہ سوچتی رہی کہ یہ ٹھیک ہو جائے, یہ ٹھیک ہو جائے, یا نو سوتی ہو من دکھ دے سے, من دکھ دے سے, تو یہ اس کو چوڑا بھی چھوڑ سکتا ہے. یہ میرے وچار ہے, من پورا پتا ہے ان باتوں کا, کئی مان بیتی ہی باتیں کہتا ہوں.
کہ اگر تو یہ سوچا کر یہ ٹھیک ہو جائے، یہ ٹھیک ہو جائے، یہ سوچتی رہا کرے اور بینتی کرا دھیان میں بیٹھے تو یہ کہا اگر اے مالک بیٹا برباد دشت سے تو اس کو یہ کہ ٹھیک ہو جا، دھنی نالاک سے یہ کہ ٹھیک ہو جا، بیر نالاک سے یہ کہ ٹھیک ہو جا، کیوں ہمارے پیچھے پیچھے پھرتے ہو؟ وہ مالک تمہارے پاس میں سے، تم سوچو گے وہ بنے گا، من سچائی تو سوچنا۔ اگر تم یہ سوچو گے کہ یہ من دکھی کرتا ہے، یہ من یہ کرتا، پانڈا چھٹ تو مر بھی جائے گا۔ سمرن کا فرق ہے، جیسا سمرن ہوگا ویسا بن جاتا ہے۔ میں نے کافی دیر نام نہیں لیتا کسی کا، میرے پاس میں ایک دن ایک آئی، وہ مانس اب بھی جیتے، ایک بڑھیا بڑی اچھی بات جیتی ہے، یہ بیٹھے اور بھی 2-3 آشرم میں بیٹھے، وہ کہنے لگی مہاراج کے مہا کیا بات ہے ماتا جی، کیوں سادھو مہاراج چرن داس جی نے یہ کہا سے کہ کوئی آتا انہیں دوئے نہ تو بولو زیادہ کہ ماتا اور بہن، سمجھ گئے، اور سادھو نے زیادہ شنگار کر کے نہیں رہنا چاہیے، چرن داس جی مہاراج کہتے ہیں شنگار میں تو دوسرا مان ڈوبتا اس کا اوپر، ملا کچیلا کسا اس کا نزدیک نہیں بھاجے، کوئی میرے کو بیٹھنے نہیں دیا، میں دھرم کہتا ہوں۔ میں منگلانند سادھو کے پاس چلا گیا، ہماری وہ بہن مام کو بولی بھائی پر بیٹھ جاؤ، تیرے لتوں میں تو ماکھی لگی، مہاراج کے لگتی ہے۔ وہ مہاتما کہنے لگا اے مام کو تن تو ویر، اس کے پیار میں کتنی خوشبو آتی ہے اور کتنا بھاری اس میں تیرتا رہا، بنتا رہا کام، کیا بنتا رہا کہ بڑی شانتی رہی۔ تم لوگ مارے مارے کرتے، کوئی بیٹوں کی شکایت، کوئی دھی جمائیوں کی شکایت، کوئی کسی کی شکایت، اور کہتے مہاراج آشیرواد دو، ارے وہ آشیرواد تمہارے سب کے پاس میں ہے، تم بیٹھ کر کے دھیان کرتے ہونے اس رادھا سوامی دیال تے بینتی کریا کرو، اور کہا اے رادھا سوامی دیال پتا میرے پر دیا کر دے، میرا پتی سدھر جا، میرا بیٹا سدھر جا، میرا باپ سدھر جا، یا تو مالک سدھار دے گا یا انہیں پانڈا چھٹوا پیچھا چھٹوا دے گا۔ سنا نہیں، میں ان باتوں کیوں کہتا ہوں کہ میں نے مہاراج پرم دال فقیر کے پاس میں گیا، کہنے لگا سنتارا چند مہا جی یہ باتیں ان کو سمجھی، میں بولا سمجھ گیا، میں اس بڑھیا کی باتیں بتا رہا، پتا نہیں وہ آئی میرے پاس میں، وہ جو بڑھیا تو بیٹھی ہوئی تھی اور وہ کیا کرے، وہ آئی کہنے لگی مہاراج کے ہاں کہ پرساد بنا دو میرا، یہ من کا کیا کرے گی کہ میرا مانس دکھی بیمار ہے اس کو دینا، پرساد بنا دو۔ من کا پرساد تم بنا دو، من تیرے یار نے دے گی خصم نے دے گی، یہ بتا پہلی دے گی نا، وہ ہے جیوے گا، ایک مرے گا اور ایک جیو کوشن جوا لے، وہ دھوڑی ہوگی بیچاری، کچھ نہیں بولی نے، بولی میں اپنے پتی نے دوں گی، میں لے جا دے دیا۔ وہ 2 مہینوں پیچھے میرے پاس میں آئی اور کہنے مہاراج کے ہاں گجب کے مانس میں کیا کرے ماتا، کہنے لگی میں پرساد لے کے، میرا ایک دوست تھا یار، وہ بھی دکھی تھا، بیمار تھا، میرا پتی بھی بیمار تھا، آپ نے کہا تو اپنے یار نے دے گی کہ اپنے پتی نے، ایک دے گی وہ ہے جیوے گا، میں اپنے پتی نے دے دیا، میرا پتی تو ٹھیک ہو گیا اور وہ مر گیا۔ میں نے کہا میں تو قدرتی ہے منہ تو لکڑ گی، من تو پتا نہیں ماتا میں کس کے جانوں سوں، مگر یہی ہوتی کہ سادھو بولے سہج سبار، سادھو کا قیام متھیا نہیں جا، سنتن کی بانی جھوٹی ہو تو بھی سچے کر کی جانی۔ آپ نے دیکھا نہیں رامائن میں لکھا ہے، ہوئی سوئی جو رام رچ راکھیا، کوکر ترک بڑھاوت ساکھا، بنی بنائی بنے اور بنن کی نہ، تلسی دھوکھا مت دھر اور مگن رہو من ماں، دکھ آ جا تو دکھی نہ ہو، کہو یہ داتا کی دات، مست رہو اور مگن رہو، وہ دکھ تمہارا سکھ بن جائے گا ایک دن۔ تو جن کا آگے وہ آئی انہیں کا آگے من کہا
देखो भाई ये बातें मैं तो कही नहीं ने, ये खुद इसकी बात थी, आप मुंह तलकड़गी। ऐसा हो जाता, महाराज की बातें बता रहा, परम दयाल के पास में लड़की आई और वो साधन अभ्यास कर रही, बहुत अभ्यासन थी। वो कहने लगी महाराज के हाँ मेरे पर दया करो, क्या मेरे 3 लड़के हैं और ये मैंने बड़े दुखी करते, मैं ध्यान में बैठती हूँ, बैठने नहीं देते। मैं उन महापुरुषों की बातें बताता हूँ और मैं अपनी बीती भी बताता हूँ और मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि इस तरह करोगे तिर जाओगे। मैं कहूँ इस तरह दूसरी ढाड़ तो डूब भी जाते हैं। वो कहने लगे मेरे बच्चे मैंने बड़े दुखी करते हैं तीनों, मैं ध्यान में नहीं बैठने देते, ये नू दुख देते। बोला तेरे कोई ननद है? बोला ना। सासू है? बोला ना। तेरा पति है? बोला ना, नौकरी पे चला जाता। वो एक दूसरे मानस ने कहने लगा फलाना कि हाँ इसके बच्चे मरेंगे। बोला कैसे? बोले आप फकीर? बोला इसकी सूरत तेरे कुटी में पहुंची हुई है, इसका ख्याल व्यर्था नहीं जागा ने। सोचो मैं आप लोगों क्या कहता हूँ, मैं उस महापुरुष की बातें बताता और अपनी बीती भी बता आप लोगों को वो बातें जनाता हूँ। मेरा सत्संग ही ऐसा से कि ये मरेंगे इसके लड़के, क्योंकि इसका सकड़प है। वह तीनों मर गए। महाराज लिखा किताब में जिपा नाम देना बंद कर दिया, मैं नाम नहीं देता। ए सत्संगियों, मैं आप लोगों बता सकड़प अपने अच्छे विचार रखा करो, सकड़प घटिया मत करो, अच्छे विचार रखे तो मैंने उसका फल मिलेगा। बुरे विचारोगे तो बुरे तुम भी बन जाओगे और बुरा ही काम बनेगा। इसीलिए अपने विचार ऊंचे रखो और पवित्र रखो। ऊंचे विचार रखो ऊंचे चढ़ने के, और पवित्र रखो चढ़ जाओगे। जैसा हवा का गुम्मारा चढ़ जाता, हवा का बड़ नीचे नहीं गिरता हो, इसी तरह तुम्हारे विचार पवित्र होंगे तो फिर विचार पवित्र होने से आप या सुरत भी निर्मल पवित्र हो कि ऊपर चली जाएगी, उसमें कोई मैल नहीं तो क्यों नीचे गिरेगी। वह शुद्ध हो के ऊपर जाएगी। गिदड़ा रहता इतने पानी नीचे पड़ा रहता, जब पवित्र हो कि सूर्य किरण में भाप बन के चला जाता, इतनी सूक्ष्मता होगी तब ऊपर चढ़ोगे। ये लिए कभी भी किसी का बुरा मत सोचा करो, दुख में दुखी ना होया करो। ये सोचा करो ये मेरे राधा स्वामी दयाल पिता की मौज है, ये मेरे दाता की दात है। मैं आपको कहा जिन जिन को दुख दिया उन वो महात्मा बना दिए। मैं तो मेरी कहता हूँ कि मेरे को इतना दुख दिया बड़ा भारी, कई दुख में बताता नहीं आप लोगों को कि जमाना नहीं ऐसा, फिर भी लकड़ जाती है मेरे मुंह से। वो दुख नहीं तो आज मैं आपके सामने बोल रहा, मैं मेरी चाल नहीं छोड़ी ने। कौन सी चाल थी? मेरा फर्ज था उनकी सेवा करना, मेरा फर्ज था उनके हुक्म में रहना। मैं चाल नहीं छोड़ी, उसका फल मैंने क्या मिल गया? आप लोगों के दर्शन करता हूँ और अपने शांति से टाइम पास कर लेता हूँ, वो दुख को दुख नहीं मानता। इसलिए आप शांति से अपना काम करया करो और भजन बंदगी करते रहा करो, घबराया मत करो ने। क्यों? ये तो संसार का रणबंदी संसार से, और हम अपने कर्म भोग भोगने के लिए आते हैं। मेरे शब्द भी एक याद आ गया, वो सुनाऊंगा इसी मेड़ का। मैं और क्या बताऊं, बतेरा सत्संग दिए, 3-4-5 सत्संग दे लिए, न्यारी न्यारी हिसाब के सत्यों सतगुरु करवा लेता है। बड़ा आज मेरे दिल में यही ख्याल था कि मैं परेशान सा था, को दुखी था, मैं उस दुख को मैं दुख नहीं मान्या ने, शांति तो सुखी रहा और अब भी सुखी सुखते आपका आगे वर्णन कर दिया। कौन हाय हाय मत करो, परमात्मा नाम भूल जाओगे, बल्कि दुख आता सुमरण इतना करो उस सुमरण में लय हो जाओ। कई लोग कहते डूब जाओ, मैं कहता हूं सुमरण में लय हो जाओ, इतना आनंद आओ, दुख को भूल जाओ। जब हाथ कट जा, पांव कट जा, कोई हो जा, कई बड़ा दुख होता तो वह हाथ पांव कट सुआ लगा दे, क्लोरोफार्म किसी बेहोश हो जाते हैं, मरदे भी नहीं जींदे भी नहीं।
कई दुखी होकर के शराब पी के बेहोश पड़ के सो जाते हैं कि उस दुख को भूल जाते हैं। तो तुम्हारे पास तो क्लोरोफार्म की शीशी है, तुम्हारे पास तो नशा है। कौन सा नशा? मैं तो नानक साहब महाराज का बाबर बादशाही बातें सुनी से, बाबर प्याला शराब का उतर जा पर भात, नानक खुआरी नाम की चढ़ी रह दिन रात। केवल नाम की खुआरी रात और दिन चढ़ी रहती है, वो उतर, ये नशे तो उतर जाते हैं अपनी टेम पर। कोई भी नशा हो, बल्कि आपको क्या कहते हो कि ये आशिकी का नशा भी उतर जाता है, शराबों का नशा भी उतर जाता है, धन का नशा भी उतर जाता है, बच्चों का नशा भी उतर जा, बेटे पोते दे जाए, अब जमाइयों का नशा, राज का नशा भी उतर जाता। क्या दशा, एक दिन तो फूलों की माला, एक दिन के नोटों की माला, दूसरे जूतों की माला घल जाती है। ये नशे तो 2 मिनट में उतर जाते हैं, पर नाम का नशा नहीं उतरेगा कभी भी। नाम तो सभी कहते, नाम जपते कल बता, नाम नाम सब कर नाम न चीना को, नाम गुरु की दात हर नाम को आवरसो। दुनिया ढूंढे तरलोकी माहिर, नाम रह चौथे लोक माही। इलेवा गुरु की दात क्या है? गुरु आशीर्वाद देते, ये ना और भी है दात। वो कौन सी दात है कि पूर्ण संत सतगुरु जो होते वो मंजिलों का भेद देते तरतीबवार, और उन मंजिली बताते चले जाते हैं। वो चले गए तो उनकी दात है, वह काढ़ते माया ते बाहर लेकाड़ करके ने और उस घर में ले जाते हैं और उसका बड़ा आन लेते हो। चौथा लोक है। वो लोग क्या जाने बेचारे, जिन काल दयाल का नहीं पता तो वे क्या जाने चौथे लोक ने। चौथे लोक में वहाँ काल और माया नहीं है न, वहाँ तो शांति शांति से। इसलिए मैं आप लोगों को क्या कह रहा था कि उस नाम में इतने मस्त हो जाओ, भूल जाओगे सारे दुखों को, सारी तकलीफ दूर हो जाएगी। जैसे हम दुखी हो कि कोई नशे की चीज खा जाते हैं और सब ने भूत तो उतर जाता, पर बात बड़ नाम का नशा कभी नहीं उतरता, न मस्ती में रहता हो, हर वक्त मस्ती में, न को दुख है, न को कलेश है, न को सुख न सुख मानते। इसलिए नाम की महिमा भारी। संसार का संबंध तो ऐसा है, कितना बताऊं। कल भी बताया था कि बड़ा बहुत से धनवान देखे, डेरा था शमशान में, आगे आई तैयार हो ले कह रहे थे कान में, चिता ही में जड़ते देखे बहुत सूरत थे वह शान में, राम संग सत्संग करना मस्त रहना जान में। महाराज जी कहते सत्संग करो मस्त रहो ध्यान में। क्या यही नित्यानंद जी ने कहा, सरमान साहब ने कहा, वो नित्यानंद जी भी वही कहेंगे। ये उनका सवैया, उनकी सवैया बताता हूँ वाणी। वह क्या कहते हैं, आज का लावा लीजिए कल किसको होई, ये तन माटी मिल जाएगा जानते सब कोई, लखी किरोड़ी चले गए वो जोड़ खजाना, शेतन चंदन लेपते हुए गए शमशाना, कुंभकर्ण से वीर थे रावण लंका धारी, नाम बिना बस डूबी और समझावत है नारी। मदोदरी माता कहती है, मूर्ख रावण राम तो संधि कर ले, डूब गया तो वो दयाल से बकस देंगे। मड़ उसने मानी नहीं, न विनाश काले विपरीत बुद्धि। मेरे पास कई सत्संगी ऐसे आते हैं, उनका विनाश काल का टेम आता, वो जिद्दी करके ने और सुमरण ध्यान भजन भी छोड़ देते हैं। दो प्रेमी किसी बखत की बात बताऊंगा। आए, एक बार का था, मेरे गांव का था। दोनों मेरे पास में बड़ा प्यार के आए थे स्वार्थ के लिए, आक मेरा काम हो इस तरह बन जाए इस तरह। फिर वह कहने लगे, माँ तुम मांस भी खाते, शराब पीला करते हैं, छोड़ दो। न छोड़ दिया। 3-4 वर्ष छोड़ा रखा। उनके बार गांव का उसकी बड़ी भारी कदर होगी। रात दरबार में भी हमारे भिहानी में आया करता, बड़ी उसकी कदर होगी। सब डरने लगे। उन्हें एक दिन मेरे साथ भी कोई बात ओढ़ छोड़ करी। मैं उसको कह दिया, मेरी बात ना कर बाहर हो। वो बोला क्या कर लेगा, हम शराब पियेंगे, खूब पिया करो, खूब खाया करो। वो पीने दूसरे ने कहने लग गया
کہ तू भी पिया कर, तेरे ते बिगड़गी महाराज की। बोला महाराज की मेरे ते बिगड़गी, मैं मेरे शरीर का नाश नहीं करता, मेरी तो उन्होंने मर्यादा बांध दी, मेरा जीवन बनाया से, मेरे ते बिगड़ी होगी, मेरे बचना ते तो नहीं बिगड़ी, मैं बचना तो नहीं गिरू ने उन आज लग नहीं। फिर जो पी उसको मैं सवेरे बताता हूँ कि इतनी दुर्दशा 12 महीने, इतनी दुर्दशा, इतने इतने नड़े हो गए, इतने पांव हो गए और बुरी दशा खाट पर। बड़े एक डाकदर का जुग जुग भला सार में जो पुल बने इसके धोरे से बर्मा साहब से के वो डाकदर के चला गया वो, और ने बोला डाकदर साहब के हम दुखी, मैंने एक काम कर दे, बोला कि मैंने एक बार दीनोद ले चाल कठे के महाराज से उसके मैं दर्शन कर लू एक बार। डाकदर बड़ा भागी था, कहने लगा ले चालांगे, ले आमदा तो मैं भी दुखी हुंदा। वो 2 दिन नहला और छिड़की तेरा तेरा करके मर गया 12 महीनों तक। क्या उन्हें मेरा तो कुछ नहीं बिगाड़ा ने, उन्हें गुस्से में आगे दारू पीना और मांस खाना, उसका कर्म तो भोगना पड़ेगा। जो शराब पीते हैं उसका दंड वो भोग के मरते हैं। इसलिए आज भी तुम बैठे हुए मैं सवेरे सवेरे कहता हूं कि सबसे डबल पाप है ये शराब पीने वाला। एक और ने 100 गऊ मारता, 500 गऊ, और एक और ने एक शराबी है, वो शराबी उस गऊ मारने कसाई था 1000 दर्जे बड़ा पापी से। सोचो मेरी बातों सुनो, वो क्यों बड़ा पापी से? वो शराबी अपना धी का ने, माँ का ने, बाप का ने, परिवार का ने, गुरु का ने, पीर का ने, वो तो गिरिया होया से। इसलिए वो 500 गऊ मारने वाला पापी से ने वो अपने बेटे पोता खातिर पाप करता, धन बना देता है, धी जमाइयों का करता है और उनके शादी करता मांगे, वो तो परवाह नहीं करता। आप तो नरक में चला जाता, उन परिवार के लिए जीवों का गड़ काटता रहता है। पर वो शराबी आप भी नरक में गया और उस परिवार को भी नरक में भेज देता है। और शराब सबसे बुरा, जब मैं खून बता दिया, मेरे पास किसी ने की बातें नहीं कि आप क्यों कहते हुए बातें, कि क्यों कहता हूं वक्त का सच्चा इंसान हूं, संत नहीं संसान हूं। और मेरे पर हुक्म था, उन्हें क्यों मेरे को इजाजत दी थी कि आप सत्संग करना वेद ढकोगी। किसने? परम दयाल पंडित फकीर चंद ने कहा था वेद ढको कि सत्संग करना, मैं गौड़ ब्राह्मण हूं और मेरा हाथ तेरी पीठ पर रहेगा। क्यों कही थी अरमान साहब ने कि सत्संग करना वेद ढको कि तू सच्चा मानस है, मेरा हाथ तेरी पीठ पर रहेगा। मैं उनकी ड्यूटी बजाता हूं, मैं कुछ नहीं करता ने। मैं ये कहता हूं कि 500 गऊ मारने वाला और एक और शराबी उन गऊ पापी तो 1000 दर्जे बड़ा पापी से। ये शराब का तो मुंह भी नहीं देखना चाहिए। आर्य वीरों ने शराब पी ली तो उसका धर्म सारा ही जाता रहे, दीन बिगाड़, ईमान बिगाड़, परमात्मा बिगाड़, भगवान भी गया, राम बिगाड़, रहीम बिगाड़, सब के उसका खत्म हो जाता। गुरु भी गया, सब के पीर भी गया। और वो कसाई नमाज भी पढ़ लेता, वो कसाई राम के ना भी ले लेता, वो कसाई माँ बाप को भी मानता और धी जमाइयों को भी मानता। बस एक चीज को नहीं मान, ये नहीं सोचता तेरा काला मुंह लाग रहा से। इसीलिए महात्मा कहते कुंबे की खातिर कर लिया मुखड़ा काला, भाइयों की खातिर कर लिया मुखड़ा काला। ये घर मेरा, ये धन मेरा, पड़ा कसूता ढाड़ा, सावणसा की पूंजी खा गया तन ये के कर लिया चाड़ा। हम सावणसा ही पूंजी खान लाग रहे, उम्र बर्तन लाग रही से और चाड़ा है तो कर रहे सा कि ऐबों फंस कर किन और गिरते जा रही सा। और अपने परिवार का, अपनी आत्मा का ये ख्याल नहीं करते, तेरी आत्मा गंदी होगी, ये सत्पुरुष की अंश है और इसको तुम विषय बेकारों शराबों कबाबों में गंदी करने लाग रहा पापी, तो कितना बड़ा जुल्म करता है तू। बड़ो कौन का इन बातों। इसीलिए मैं आपको बताए सत्संगियों के सतगुरु की दया होती है तब ये टेम मिलता और मौका मिलता है। इसलिए मेरी बात तो सुनते हो तो इसका ऊपर ख्याल करना। तो क्या क्या वो है तो नेतान ने कहा, वो अरमान साहब ने कहा,
और वो एक महात्मा और कहते, वो भी मैं सुनाऊंगा आप लोगों ने एक शब्द में, अगर छुट्टी कर देता हूं, दाता की दया थी, आपकी हाजिरी बजा दी वो दी माड़ी। बट मेरा आज का सत्संग ये था कि दुख में दुखी मत होया करो, और शराबियों के लिए था, शराब को छोड़ दो, तुम आर्य हो, मेरी बात के ऊपर यकीन करोगे तिर जाओगे। मैं सच्चाई ते कहता, इससे बड़ा पाप नहीं। जैसे अपना ख्याल रखो, कब्जी तो बढ़कर बीमारी नहीं है कोई भी। कब्जी तो जुखाम होता, और जुखाम तो तपे तक हो जाती है, और कब्जी तो सूख करके न बवासीर हो जाती है, और कब्जी तो कैंसर भी बन जाता, पेट में घाव हो जाती है। और ये सारे की तो शराब तो चलते, शराब सब पापों का मूल शराब है। वो शराब तो सारी बीमारी, सारे दुख बन जाते हैं। इस शराब तब पीना बुरा, शराब कर सुन लीजिए सब कोई, दाना से न दान करे, दरब दिया सब खोए। पीना बुरा शराब का, और भ्रष्ट बुद्धि हो जा, समझ गए। भ्रष्ट बुद्धि अपनी औरत ने कह रहा, तू है मेरी माँ। पीना बुरा शराब कर, खाना पड़े कबाब, जारी का पेशा कर, वह करते खड़े पेशाब, बीमारी लग जाती है। इले शराब सब पापों की जड़ है, और शराब पीना सब पापों का पाप है। कोई भागी होता हो छोड़ देता। मेरा सत्संग जहां तक सुनते हो और मानते हो और तुम तैरना चाहते हो, तुम दावत का शराब छोड़ दे, 1 मिनट राम का ना लो, शराब छोड़ दे, वो नरक में नहीं जाएगा कदे भी। जो राम के नाम नीलेंदर शराब नहीं पीता, वो दुख नहीं पाएगा इतना कति भी, और रावो नरक में नहीं जाएगा। सवेरे कहता हूं आप लोगों को। और शराब पीने वाला चाहे आगरे जाओ, चाहे ब्यासर, चाहे देनो जाओ, चाहे परमात्मा मिलो, किसे गुरु तो मिलो, वो बच नहीं सकता। क्यों? उसके खोटे कर्म से। गुरु द्रोहीर मनमुखी, नारी पुरुष विचार, ये तो जाएंगे नरक मर दीवा शशिकार। चांदर सुर रहते इतनो नरक में रहता है, वो गुरु का द्रोही बन जाता, और वो मनमुखी बन जाता जो गुरु के वचनों को तोड़ देता। इसलिए मैं एक शब्द सुना की छुट्टी कर दूंगा। ये तो मैं अपनी थोड़ी ड्यूटी थी, आया था, 1 घंटा आध घंटा बजा दूं। मैं शाम को भी पौन घंटा आपकी हाजिरी बजा गया था। कौन है हमारा? कोई नहीं ने। यही शब्द में 2 कहे, यही अब कहता हूं। नमो नमो सतपुरुष को, नमस्कार गुरु के। सुर नर मुनि जैन साधवा, संता सर्व सदे। के मुखले हंस बोलिए, दादुर दीजे रो। जल में अमोल के अपना, चले अकारथ खो। हाथी घोड़े धन गणा, चंद्रमुखी बनार। नाम बिना जम लोक में, पावर दुख अपार। करे नर के मेरा मेरा, करे नर के मेरा मेरा।
बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। मीत है मतलब के सारे, मीत है मतलब के सारे, जिन्हों को समझे तू प्यारे, जिन्हों को समझे तू प्यारे। मात पिता सुत बंधु और भाई, मात पिता सुत बंधु और भाई, प्रीत जिना से तू लाए, प्रीत जिना से तू लाए। झूठी ममता समझ ले कर नर सोच विचार, फंस गया विषय विकार में तन ये के कर ली कार। काल फिर दे लेगा घेरा, काल फिर दे लेगा घेरा, कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा। कपट से माया उपजाए, कपट से माया उपजाए, पाप की गठड़ी सिर ठाए, पाप की गठड़ी सिर ठाए। माल को सब रल मिल के खावे, माल को सब रल मिल के खावे। काम तेरे कोई नहीं आवे, काम तेरे कोई नहीं आवे। सुख दे रहा परिवार ने दुख भोगेगा आप, सुख दे रहा परिवार ने दुख भोगेगा आप। पकड़ नर जम गोद में भोगेगा संताप, पकड़ कुंभी में घेरा, पकड़ कुंभी में घेरा। कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा। अंत चेतन तज जावे, अंत चेतन तज जावे। पलक घरे रहन नहीं पावे, पलक घरे रहन नहीं पावे। तन देख देख के डरते सब काढो काढो करते, तन देख देख के डरते सब काढो काढो करते। ले जा जंगल बीच में ला देवेंगे आज, ले जा जंगल बीच में ला देवेंगे आज। महल गुमट एलिया सब ही जागा त्यागे, अंत शमशानों में डेरा, अंत शमशानों में डेरा। कर नर के मेरा मेरा, कर नर के मेरा मेरा। बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, कर नर के मेरा मेरा। अब सोच समझ पिरानी, चंद दिन थोड़े की जिंदगानी। अब सोच समझ पिरानी, चंद दिन थोड़े की जिंदगानी। जय चावे भव सागर से तरना, ले ले सतगुरुओं का शरणा। जो चावे भव सागर से तरना, ले ले सतगुरुओं का शरणा। सोन लाल संसार में भजन चीज है सार, भजन उबार गात को ले छोड़ पर ल पार। सत वचन ये मुख टेरा, सत वचन ये मुख टेरा। कर नर के मेरा मेरा।
बिना भजन भगवान जगत में कोई नहीं से तेरा, करे नर के मेरा मेरा, करे नर के मेरा मेरा। मैं इसी मेल का तुमने सत्संग सुनाया था और वह ये बता कौन है मेरा, मेरे शब्द में कहने वाले क्या कसर छोड़ दी। सब कि में कौन है बताइए, सब मतवल के हैं। स्वार्थी लोग सारे झूठी यारी से, मोह ममता में भूला टूला भूल बारी से, काल का तो चक्कर आवे करता बारी बारी से, हरि न सुमर ले बंदे हरन भक्ति प्यारी से, छोड़ की भभूति सारी खाली जावेगा, अंत समय में राम नाम कैसे गाओगा रे, किया न अभ्यास याद कैसा होगा। कि अंत समय में तो वो याद आओ तुमने जो याद करया से, इले किसी को कुछ याद आता, किसी को कुछ याद आता। इसीलिए सतगुरु का ध्यान, सतगुरु के बताए नाम का सुमरण, सतगुरु स्वरूप का ध्यान, वो तुमने ले जाएगा अपने ठिकाने से पहुंचा देगा। मड़कठे ले जा, जिसका भेद बता, जिस पर बीजा मिलता वहीं जाना पड़ता इंसान ने। तो 3 लोक का बीजा 3 लोक में रह जाओगे, अगर चौथे का बीजा चौथे में जाओगे। इसीलिए जो नाम जिस मंजिल का जपते उसी धाम में पहुंचोगे। वो कब? वो सतगुरु मंजिल का पता दे देगा तो न छठे चक्कर पर भी नहीं जा सकते न। नाम तो जबान तक जपते रहो, पता दे दे तुम नाम जपते हो और स्थान का पता नहीं, उस मंजिल का पता नहीं, पैड़ी का पता नहीं, तो नाम तुम्हारा वर्णात्मक है। और जी मंजिल का पता है तुमने और वो नाम मिल गया उस मंजिल का कि इस मंजिल की, इस पैड़ी की ये धुनी है, और वो नाम तुमको मिल गया तो अभ्यास करते उस मंजिल का पता तुम पहुंच जाओगे, तो उसी धाम में चले जाओगे जिसका तुम बीजा मिल गया। बीजे का मतलब ये उसका पूरा पता लेना। ये वर्णात्म नाम से बार जैसे मैं अपनी बात को राधा स्वामी राज सुन जपते रहो और तुम भेद बताया नहीं ने कि बैठ जाओ आंख मीच के इस तरह करते रहो और मंजिलों का पता नहीं है तो कहाँ जाएगी सुरत। शब्द बिना सुरत आंधरीर कहो कहाँ को जा, द्वार न पावर शब्द का फिर भटका खा। कि सुर तो तब चलेगी न पहले मंजिल को पकड़ ली, धुनी को दूसरी को पकड़ा, तीसरी को पकड़ा। अगर पहले एक ही धुनी बैठे रहे तो पूरा मुर्शिद मिल जाता, बता दिया नहीं मिला तो इस तरह बता बैठे रहो, क्या करोगे फिर? अगर स्थान का मंजिल का पता नहीं तो जबान तय करते हो तो वर्णात्मक स्वामी जी लेखन पढ़ने में आया, वो है वर्णात्मक को आया, समझ गया? वो है वर्णात्मक को आया कि वो वर्णात्मक से सारा मंजिलों का है तो भेद देना तो नाम है, मंजिलों का भेद नहीं है तो क्या उपदेश, क्या नाम होया? संत सतगुरु तो परंपरा तो मंजिलों का भेद दे के, धुनियों का भेद दे के, उस स्थानों का रंग रूप का भेद दे के, अंतर में देख के तब अपने शिष्यों को बताते इस तरह करो, मैं तो इस तरह करा तुम इस तरह करो। वो उस घर में चला जाता अभ्यास साधन करके। इसलिए उसका नाम संत सतगुरु है। एक गुरु होता काल माया तो नहीं ले काट सकता, उन्हें बेरा है कोई नहीं, काल क्या नहीं, वो तो कहते काल नाम तो बखत का है, तो बखत तो जिनकी पूजा करते तो उनका भी आता है, सबका आता वाला आता है, तो फिर सतगुरु का बखत नहीं आता। सतगुरु किसको कहते हैं? सतगुरु कहते उस ज्ञान को, समझ को, बबे को और सुरत को, शब्द को। शब्द गुरु से चेला संतान दिया एला। इले सतगुरु की महिमा बड़ी भारी है। मैं तो इतना सत्संग करके आज समाप्त करता हूँ कि सतगुरु फिर दया करेगा, आप लोग दर्शन करता रहूंगा। और ये मेरा सत्संग था। इन बातों पर अमल करोगे तिर जाओगे, अमल ना करोगे थारी मर्जी है। मैं तो अपने सतगुरु की ड्यूटी बजा रहा, उनका हुक्म था, वो हुक्म निम आ रहा सो निम जातो और पार पड़ जातो। उनकी दया से अब मैं छुट्टी क्या टाइम हो गया? हाँ 6:15।
तो घंटे सवा घंटे तो सत्संग कराए होगा। तो इसलिए आपकी हाजिरी बाजगी बात ये भैया, सेवादार से जो किसी घना काम हो तो बोल के जा, सेवा जाने वाले शांति तो जाइए, कोई एक मिलने की जरूरत क्या है। एक बात सुन लो, कई भाई ये सोचते कोई हम दवाई लेने के लिए जाएंगे, हम फलानी बात पूछने के लिए जाएंगे, दोनों जाएं, मैं बात नहीं करूंगा, यहाँ से गए होते हैं। हाँ, मैंने कल कई जिनको फुर्सत हो, जो मिस्त्री हो उनको पैसे मिल जाएंगे, सेवा भी मानूंगा और पैसे भी मिलेंगे या दरबार से, और उनका काम हो तो कोई मिल जाए तो चले जाए, या 2 दिन में 1 दिन बता दी। और जाने वाले भाई एक और सुन लो, कल मैंने गलती खाई बताई नहीं कि हम अपने दरबार का भैणी का तो बना रखा था कि 7-8 बजे पीछे मत बन दिया, क्वाड़ बंद, अनजान को कति मत आने दिया करो, जानकार को पिछाणो, कुआड़ बंद होने भीतर खड़े रहो, पिछाण लो, देख लो उसको भी, उसका व्यवहार देखो, भाई आर्डर नहीं है तो देनो चले तो और की चला जा। हमारा नेम ही होता है, समझे। इसीलिए हमने भी दीनों के आश्रम में एक नेम बना लिया कि 8 बजे पीछा हम नहीं बढ़न देंगे। कोई आओ और चाहे ना आओ, बार ने दूसरा घेर से उसमें बिठा देते हैं, वहां बैठ जाइए। इसीलिए अपना नेम रखो, जमाना अच्छा नहीं है न, और बिना पिछाने किसी को मत रहने दो भैणी के आश्रम में भी। जिसको तुम जानते हो तो रखो, नहीं जानते हो तो मत रखो न, समझे हो न। इसलिए अपना व्यवहार अच्छा रखो, अपना ठीक हिसाब से रखो, टेम पर कुआड़ खोलो, टेम पर बंद करो। आगे और कुछ बंद हो तो होगा, यहाँ के ट्रस्टी कमेटी जो सारे कर ली, मैं तो भाई न ट्रस्टी हूँ न कमेटी का मालिक हूँ, मैं तो सत्संग कर देता हूँ, सेवक हूँ, आप लोगों में हाजिरी बजा जाता हूँ, और सत्संग करूंगा मैं, जिम्मेवारी मैंने देना ही नहीं। चाचा साधु राम का कह दिया था, मैंने क्यों क्या बांधते, मैं तो सेवक सेवा करूंगा। आप जीते आप काम करते रहो, यहाँ की तुम्हारी ड्यूटी भाई रतिरा माधोहर या कलीराम से गणपत से सबके सब यहाँ रहने मिल के काम करते हो, करो, तुम्हारा काम है। मैं तो मेरा काम करता हूं, मेरा काम है सत्संग का। तो अपना एक काम और भी याद रखना कि वो ध्यान सुमरण भी करते रहना। अगर सुमरण ध्यान नहीं हो तो सुमरण तो जरूर भी करते रहा करो, उसमें बड़ा आनंद आएगा। सुमरण में आनंद मिलता है, सुमरण में क्या कहूं, सुमरण में सुख ही सुख होता है, सुमरण में हजारों दुख दूर हो जाते हैं, समझे। इसलिए तुम देवता का नाम लेते हो, थारा मन में आते हमारा दुख दूर हो गया, और उस कुल मालिक का राजस्व का नाम लेने तो उन देवताओं के बाप का बाप और बाप का बाप और बाप के बाप है राजस्व दयाल। तो जब उनका नाम लेने तो कितने दुख दूर होते हैं कि ठिकाने जामन मरण के दुख मिट जाते हैं, ये सारी शांति हो जाएगी। इसलिए माँ को जाने वाले शांति तो जाओ, ठहरने वाले ठहरो। बता दिया, मैं भी 8-9 बजे 10 बजे आपकी हाजिरी सेवादारों प्रसाद दे के चला जाऊंगा, क्यों इनका काम है, ये आपने करते हैं, बड़ी खुशी की बात है। शांति दे तुमको, शांति रखे वो राधा स्वामी दयाल। जहां तुम्हारे सत्संग हो, हे राधा स्वामी दयाल पिता मेरी बेनती मंजूर करिए, जहां तुम्हारे सत्संग हो राधा स्वामी दयाल पिता, वहां शांति रखे, सुखी रखे। और मैं आप लोगों सेवा करते उनको सवेरे सवेरे आशीर्वाद देता हूं कि मालिक उनको शांति, जैसा तुम्हारा पवित्र मन तो ज्यादा शांति दे देगा, जिसका घटिया मन उसको थोड़ी शांति का फल जरूर मिलेगा, है तो तुम्हारे विचारों पर। और इसीलिए सेवा करी जाती है, सेवा करने तो विचार पवित्र हो जाते। स्वामी जी कहते एक जल के मोटे बंधन जगत के गुरु भक्ति से काट, जीने बंधन चित्त के कटे नाम प्रताप, मोटे जब लग जाने जीने कैसे जा,
ताते सबको चाहिए नित गुरु भगत कमा। ये सारे गुरु भक्ति पांदा बनानी, ये गुरु की भक्ति है जो तुम सेवा करते हो, और सेवा का बड़ा भारी फल मिलता, बड़ी शांति के मन भर दुख का शेर भर दुख भोगना पड़ता, सेवा में कर्म कट जाते हैं। तो मैं अपनी आत्मा फिर सवेरा आशीर्वाद दे, मालिक सबको शांति दे, इन सेवादारों को सुखी रखकर सबको राधा स्वामी।
تو